नाज़रीन आदाब। 20 दिसंबर 2022 मुताबिक 25 जमादिल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। मैं मूसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। कांग्रेस के अरकान ने पीर को एक बार फिर चीन के कब्जे के सिलसिले में राज्यसभा में बहस कराने का मुतालबा किया और इसकी इजाज़त न मिलने पर ऐवान से वॉकआउट किया। हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने वक्फा सफर के दौरान चीन के कब्जे के मामले को उठाते हुए कहा कि चेयरमैन की हिदायत पर ज़ाब्ते को मुलतवी करके इस मौजू पर बहस की जा सकती है। उन्होंने कहा कि चीन के कब्जे का मामला बहुत अहम है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के सुशील कुमार मोदी ने पीर को राज्यसभा में हमजिन्स शादी को मुल्क में तस्लीम न करने का मुतालबा किया। वक्फे सफर के दौरान इस मामले को उठाते हुए मिस्टर सुशील ने कहा कि इसे कुछ ममालिक में कबूल किया गया है। उन्होंने कहा कि हमजिन्स शादी से कई मसाइल पैदा हो सकते हैं। मुतनाज़िया ज़रई क़वानीन को वापस लेने के लिए मरकज़ी हुकूमत को झुका चुके किसान एक बार फिर एहतजाज के रास्ते पर हैं। 19 दिसंबर को दिल्ली के रामलीला मैदान में इकट्ठे हुए 50,000 से ज़्यादा किसानों ने मरकज़ी हुकूमत को खुला चैलेंज किया है कि वो उनके मुतालिबात तस्लीम करें, वरना एक बार फिर वो एहतजाज का रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। किसानों के मुतालबों में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम के तहत दी जा रही माली इमदाद को बढ़ाना और उनकी फसलों के लिए मुनासिब अदायगी की शरह मुकर्रर करना, किसान गन्ने की फसल की बरवक्त अदायगी, पराली जलाने के लिए दर्ज किए गए मुकदमात वापस लेना और बिजली जमीन के मुआवजे की पॉलिसी को दुरुस्त करना वगैरह शामिल है। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में तलबा और सिक्योरिटी गार्ड्स के दरमियान झगड़े के बाद कई राउंड फायरिंग की गई, जिसमें कई तलबा जख्मी हो गए। स्टूडेंट लीडर विवेकानंद पाठक का सर फट गया। तलबा का इल्जाम है कि जब तलबा लीडर विवेकानंद पाठक यूनिवर्सिटी कैंपस में वाक़े बैंक जाने के लिए पहुंचे तो गार्ड्स ने गेट खोलने से इनकार कर दिया। इस बात पर उनके दरमियान झगड़ा हुआ। इल्जाम है कि कुछ देर बाद यूनिवर्सिटी के 200 से ज्यादा गार्ड्स ने गेट बंद कर दिया और तलबा को लाठियों से मारना शुरू कर दिया। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में हंगामा आराई के बाद डीएम संजय खत्री भारी फोर्स के साथ कैंपस पहुंचे। तलबा ने यूनिवर्सिटी कैंटीन को आग लगा दी और कई गाड़ियों को भी आग लगा दी। एक पुलिस एहलकार ने सहाफियों को बताया हालात अब काबू में है और पुलिस तलबा से बात कर रही है। एसपी के कौमी सदर और साबिक वजीर आला अखिलेश यादव ने जिला जेल में बंद एमएलए इरफान सोलंकी से आधे घंटे तक बातचीत की। इसके बाद जेल के बाहर सहाफियों को बताया कि एमएलए इरफान को झूठे मुकदमे में फंसाया गया है। इरफान ने कोई गलत काम नहीं किया, लेकिन एक के बाद एक मुकदमा दर्ज किया जा रहा है ताकि वो बाहर ना आ सके। ये एक साजिश है। पुलिस ने उसका फर्जी आधार कार्ड बनाया है। इसके साथ ही मिस्टर अखिलेश ने तहरीक शुरू करने का भी ऐलान किया है। राजस्थान के वजीर आला अशोक गहलोत ने ऐलान किया है कि वो एक ऐसी कैटेगरी तैयार कर रहे हैं जिसके अंदर आने वाले लोगों को 1040 यानी 1040 रुपए वाला घरेलू रसोई गैस सिलेंडर महज 500 रुपए में मिलेगा। ये सिलेंडर अप्रैल से रियासत में दस्तयाब होगा। अशोक गहलोत ने बताया कि आइंदा माह बजट पेश किया जाएगा जिसमें रसोई से महंगाई का बोझ कम करने के लिए किट तकसीम करने से मुताल्लिक मंसूबा लाएंगे। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक जो यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के लिए 3 ममालिक के दौरे से वापस आए हैं, उन्होंने पीर को वजीर आला योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की और उन्हें एक तफसीली रिपोर्ट पेश की। अपनी रिपोर्ट में डिप्टी सीएम ने कहा कि उन्होंने मैक्सिको में ज़राअत, मुतबादिल तवानाई, IT सेक्टर से ताल्लुक रखने वाले ताजिरों से मुलाकात की, बैनुल-अक़वामी मकई और गेहूं की बेहतरी के मरकज का दौरा किया और यूपी में सेंटर्स खोलने के बारे में साइंसदानों से बातचीत की। उन्होंने कहा कि यूपी में सरमायाकारी के इम्कानात पर तफसील से तबादला ख्याल किया गया और उन्होंने कहा कि 24 करोड़ की आबादी वाली रियासत में तमाम शोबों में सरमायाकारी के दरवाजे खुले हैं और रियासती हुकूमत पूरी तरह से ताजिरों और सनअतकारों के साथ है। फाउंड्री नगर आगरा के जरिए पीर को शिया पीजी कॉलेज सीतापुर रोड में रोजगार पर मबनी कोर्स का इफ्तिताह किया गया। प्रोग्राम के दौरान मौलाना यासूब अब्बास ने तलबा को उनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए हुनरमंदाना तरक्की और जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज के लिए तरगीब दी। उन्हें माइक्रो, स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस के बारे में तफसील से बताया गया। इस इफ्तिताह में शिया पीजी कॉलेज के मैनेजर, कॉलेज के प्रिंसिपल, असातिज़ा और दीगर हजरात मौजूद थे। एरा यूनिवर्सिटी कैंपस में खेलों और सकाफती सरगर्मियों के एक हफ्ते तक जारी रहने वाले फीस्ट का शानदार इफ्तिताह एजाजी वाइस चांसलर प्रोफेसर फरजाना मेहंदी और डीन डॉक्टर AK श्रीवास्तव ने चिराग रोशन करके किया। स्पोर्ट्स कोऑर्डिनेटर्स के मुताबिक पूरा हफ्ता तफरीह से भरपूर होगा और इसका मकसद नौजवान तलबा की जिस्मानी और जहनी तंदुरुस्ती की हौसला अफजाई और नशोनुमा करना है। सेहतमंद दिमाग एक सेहतमंद जिस्म में रहता है के उसूल को जहन में रखते हुए एरा यूनिवर्सिटी मज़कूरा बाला खेलों और सकाफती सरगर्मियों का एहतमाम करती है, क्योंकि इसका मकसद अपने नौजवान तलबा को
کامیابی کی چوٹی تک پہنچانا ہے۔ 18 دسمبر 1973 کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے عربی زبان کی اہمیت، تاریخی حیثیت اور عصر حاضر میں اس کے دائرۂ اثر کو دیکھتے ہوئے اسے ان 6 زبانوں میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا تھا جو اقوام متحدہ کی آفیشل زبانیں ہیں، اور 18 دسمبر 2012 کو پہلی مرتبہ پوری دنیا میں اسے عربک ڈے کے طور پر منایا گیا۔ اسی مناسبت سے شعبہ عربی خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی میں شعبہ عربی کے صدر پروفیسر مسعود عالم فلاحی کی صدارت میں مختلف مسابقوں کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کی صدارت شعبہ عربی کے صدر پروفیسر مسعود عالم فلاحی نے کی۔ انہوں نے عربی زبان کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے سبھی طلباء کو عربی زبان میں مہارت حاصل کرنے کی تاکید کی اور ان کی حوصلہ افزائی فرمائی۔ اس موقع پر شعبہ عربی میں مقالہ نگاری، عربی خطاطی، خطابت اور کوئز کمپٹیشن کا مقابلہ ہوا۔ کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج لکھنؤ میں مینیجر سید ناوید احمد کی سرپرستی اور کالج کی پرنسپل ڈاکٹر ہما خواجہ کی قیادت میں کالج کی سابق طالبہ محترمہ شہلا غانم صاحبہ کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی۔ پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ مہمان خصوصی کا استقبال پھولوں اور مومنٹو سے کیا گیا۔ کالج کی طالبات ام ہانی اور ام حبیبہ نے استقبالیہ ترانہ پیش کیا۔ ایسوسیٹ پروفیسر سیما عاقل نے مہمان خصوصی کا تعارف کرایا۔ محترمہ شہلا غانم نے اپنے خطاب میں کرامت کالج سے جڑی اپنی یادوں کو تازہ کرتے ہوئے یہاں گزرے وقت اور طالب علمی کے دور کو یاد کر کے حاضرین محفل کو مستفیض کیا۔ پروگرام کی نظامت ڈاکٹر نزہت فاطمہ نے کی۔ عوضنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے خیبر پختونخوا میں محکمہ انسداد دہشت گردی یعنی CDT کے دفتر میں سیکیورٹی اہلکاروں کو یرغمال بنائے جانے کے واقعے پر اظہار مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ معیشت کا جنازہ نکالنے والی امپورٹڈ حکومت دہشت گردی سے نمٹنے میں بھی ناکام رہی ہے۔ ٹویٹر پر جاری پیغام میں عمران خان نے کہا کہ معیشت کا جنازہ نکالنے کے علاوہ یہ امپورٹڈ سرکار پاکستان میں دہشت گردی کی شرح میں 50% اضافے سے نپٹنے میں ناکام رہی ہے۔ دوسری جانب وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال نے رد عمل کے طور پر سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کیا کہ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنا صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ملائیشیا کے نو منتخب وزیر اعظم انور ابراہیم نے پارلیمنٹ سے اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیا اور اتحادی جماعتوں کی مدد سے نئی حکومت کی تشکیل دینے میں بھی کامیاب ہو گئے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ملائیشیا کے نو منتخب وزیر اعظم انور ابراہیم نے پارلیمنٹ سے اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد اپنے عہدے کا حلف لیا اور اتحادی جماعتوں پر مشتمل نئی حکومت بھی تشکیل دی۔ واضح رہے کہ ملائیشیا کے نو منتخب وزیر اعظم انور ابراہیم کی جماعت نے عام انتخابات میں 82 سیٹیں جیت کر اکثریت حاصل کر لی تھی، لیکن ان کے پاس حکومت بنانے کے لیے درکار نشستیں نہیں تھیں اور اس کمی کو انہوں نے اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل کر پورا کیا۔ خلیج تھائی لینڈ میں شدید طوفان کے دوران تھائی لینڈ بحریہ کا ایک جہاز ڈوب گیا جس سے 100 سے زیادہ سیلر پھنس گئے ہیں، حالانکہ ان میں سے زیادہ تر کو بحفاظت نکال لیا گیا ہے۔ رائل تھائی نیوی کے حکام نے بتایا کہ حادثے میں کوئی موت نہیں ہوئی ہے، لیکن عملے کے 106 ارکان میں سے 28 اب بھی پانی میں پھنسے ہوئے ہیں، ان میں سے 3 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ بحریہ کا یہ جہاز ساحل سے صرف 32 کلومیٹر دور پانی میں گشت پر تھا جب اتوار کی رات تقریباً 11:30 بجے طوفان کی زد میں آ گیا۔ جہاز میں سوار 106 ملاحوں میں سے 78 کو بچا لیا گیا ہے۔ عملے کے باقی ارکان کی تلاش کے لیے رات بھر تلاش جاری رہی۔ افغانستان کے سلنگ پاس پر ایک آئل ٹینکر الٹنے کے نتیجے میں آگ لگنے سے کم از کم 12 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق وزارت تعمیرات عامہ کے ترجمان حمید اللہ مصباح نے بتایا کہ واقعے میں کم از کم 12 افراد ہلاک اور 37 دیگر زخمی ہوئے ہیں، جبکہ ہلاکتوں میں اضافے کا ابھی خدشہ ہے۔ بتایا گیا ہے کہ مرنے والوں میں بہت سی خواتین اور بچے بھی شامل ہیں جو بری طرح جھلس گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مرنے والوں میں سے یہ پہچاننا بہت مشکل تھا کہ کون مرد تھا اور کون عورت۔ حکام نے بتایا کہ سلنگ پاس کو اب ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے کیونکہ ہیلی کاپٹروں میں ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر تعینات ہیں۔ افغان طالبان کے ایک سینئر رہنما نے اپنے والد کے قتل کے جرم میں سزائے موت پانے والے ایک شخص کو معاف کر دیا۔ طالبان نے ابھی حال ہی میں سر عام پھانسیاں اور سخت سزائیں دینے کا اعلان کیا تھا، جن میں سر عام پھانسی دینا، سنگسار کرنا، کوڑے مارنا اور چوروں کے ہاتھ کاٹنا وغیرہ شامل ہیں۔ تاہم ایسے ماحول میں شمالی صوبے جوزجان کے نائب گورنر گل محمد نے اپنے والد کے قاتل کو معاف کرنے کا اعلان کیا ہے۔ گل محمد کے والد کو 1992 میں قتل کیا گیا تھا۔ ایک افغان شرعی عدالت نے ملزم عبدالقیوم کو قتل کا مجرم قرار دیا اور اسے اسلام کے نظام انصاف کے تحت پھانسی کی سزا سنائی گئی تھی، لیکن نائب گورنر نے معافی دیتے ہوئے اس کیس کو ختم کرنے کی اپیل کی ہے۔